बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू लेक्चर नंबर 3। हम सोक्रेटिस के डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ को अंडरस्टैंड कर चुके हैं, सोक्रेटिस की थॉट्स को अंडरस्टैंड कर चुके हैं, सोक्रेटिस के कॉन्टेम्परेरीज को अंडरस्टैंड कर चुके हैं, प्री सोक्रेटिक फिलोसफीज को या फिलोसोफर्स को अंडरस्टैंड कर चुके हैं। अब हम देखते हैं सोक्रेटिस का वे ऑफ टीचिंग क्या था, सोक्रेटिस किस तरीके से पढ़ाया करते थे, सोक्रेटिस मुनफरिद क्यों थे, इसके साथ साथ एक और चीज कि क्यों सोक्रेटिस इतना ज्यादा कन्वीनियंटली डील कर लिया करते थे उस वक्त के थिंकर्स को, सॉफिस्ट्स को, इवन दो एथेंस में मौजूद एक ह्यूज नंबर ऑफ जो पॉलिटिकल गॉसिप हुआ करती थी एगोरा में। एक ऐसी पब्लिक प्लेस थी जहां पर उस वक्त के दाना, उस वक्त के अहले इल्म लोग, उस वक्त के पॉलिटिकल अफेयर्स को डील करने वाले लोग और ऐसे लोग जो अपने आप को पॉलिटिकल अफेयर में बड़ा माहिर समझते थे आया करते थे और सोक्रेटिस से बहस किया करते थे। और यही वो वक्त था जब सोक्रेटिस सिस्टम्स को भी चैलेंज करते थे, डेमोक्रेटिक वैल्यूज को भी चैलेंज करते थे और इंसान से रिलेटेड, ह्यूमन बीइंग से रिलेटेड अपने फिलोसॉफिकल आइडियाज भी सरफेस करते थे। जैसा कि हम पहले अंडरस्टैंड कर चुके हैं कि जो सोक्रेटिक वे ऑफ टीचिंग है या सोक्रेटिस का जो वे था लोगों को डील करने का, अपने डिसिपल, अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाने का, उनके साथ इंटरेक्ट करने का, इट वाज नॉट द ट्रेडिशनल और डॉगमेटिक वे जिसमें सोक्रेटिस किसी ट्रेडिशनल वे से उनको कोई फिलोसफी पढ़ाया करते थे या कोई डॉगमेटिक वे से कुछ कवानीन या स्ट्रिक्ट किस्म के प्रिंसिपल्स उन पर थोप दिया करते थे और या ऐसा कि सोक्रेटिस चाहते थे कि वो इन चीज़ों को फॉलो करें। बल्कि जो सोक्रेटिक वे था स्टूडेंट्स, वो बहुत ही यूनिक वे था। आप बिलीव करें कि आज की एकेडेमिया सोक्रेटिक की इस वे ऑफ टीचिंग के ऊपर खड़ी है। सारी की सारी एकेडेमिया की बहस, सारी की सारी रिसर्च की ग्राउंड्स, सारी की सारी दुनिया की जो डेवलपमेंट है, चाहे वो नेचुरल साइंसेज में हो, चाहे वो फिलॉसफी ऑफ लिबरल आर्ट्स में हो, सोशल साइंसेज में हो, हिस्ट्री में हो, कहीं पर भी जितना भी काम किया गया है, इसका जो सेहरा है वो सोक्रेटिस को इसलिए भी जाता है कि सोक्रेटिस ने ये वे इंट्रोड्यूस कराया और ये इंतहाई इंटेलेक्चुअल वे भी कहलाता है। याद रखिएगा, इंसान के जो जहन है उसके 3 दर्जात होते हैं और सोक्रेटिस इन तीनों दर्जों के बारे में बात भी कर चुके हैं। जैसे सोक्रेटिस का कहना था कि जो एक एवरेज या बिलो एवरेज माइंडेड पर्सन होता है उसका जो आईक्यू लेवल होता है वो सिर्फ उसको इतनी इजाजत देता है कि वो लोगों के बारे में डिस्कस करे, चीजों के बारे में डिस्कस करे और उनके ऊपर ही अपने जो सारी की सारी जिंदगी है उसी गॉसिप में गुजारे। इससे ऊपर एक मिडॉकर लेवल का माइंडसेट होता है, लोगों का होता है, आईक्यू लेवल होता है जो कि अपने इर्द गिर्द मौजूद कॉन्सेप्ट्स, अपने इर्द गिर्द मौजूद हैपनिंग और एग्जिस्टिंग चीजों के बारे में सवाल करते हैं। और फिर जो हाई रैंक देते हैं सोक्रेटिस, उस आईक्यू लेवल को हाई रैंक देते हैं जो आइडियाज पे बात करते हैं, आउट ऑफ द बॉक्स बात करते हैं, इनोवेशन पे बात करते हैं, क्रिएशन पे बात करते हैं, सवाल उठाते हैं और यही वो बेहतरीन तरीका था जिसको सोक्रेटिस फॉलो कर रहे हैं। तो आइए देखते हैं सोक्रेटिस के मेथड ऑफ टीचिंग को, जिसको डायलैक्टिक्स भी कहा जाता है। सोक्रेटिक मेथड्स ऑफ टीचिंग। सोक्रेटिक का जो मेथड ऑफ टीचिंग था उसको डायलैक्टिक्स कहा जाता है, सोक्रेटिक मेथड भी कहा जाता है और इलेंकस भी कहा जाता है। सोक्रेटिस करते क्या थे? टू एंगेज हिज स्टूडेंट्स बाय अरोजिंग देयर क्यूरियोसिटी। वो ऐसे सवाल पैदा कर देते थे, ऐसे क्वेश्चन पैदा कर देते थे कि स्टूडेंट्स में क्यूरियोसिटी होती थी, जानने के लिए, किसी चीज को समझने के लिए उनमें इमोशंस पैदा होते थे। टू मेक अ लर्निंग पार्टिसिपेटरी, नॉट पैसिव एक्सपीरियंस। जैसा कि मैंने अभी आपसे अर्ज किया कि सोक्रेटिस ट्रेडिशनल मेथड को नहीं फॉलो करते थे, जिसको नॉर्मली मोनोलॉग भी कहा जाता है, जिसमें एक शख्स बोल रहा होता है या ट्रेनर या टीचर डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स पे बात कर रहा होता है और बाकी के जो लोग होते हैं या जो पार्टिसिपेंट होते हैं वो
पैसिवली सिर्फ उसको नोट डाउन करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। ऑन द अदर साइड सोक्रेटिस का मेथड था क्वेश्चन रेज करने का, और जितने भी पार्टिसिपेंट्स उस वक्त मौजूद होते थे उनकी इन्वॉल्वमेंट, यानी उनसे ही सवाल, उन्हीं से जवाब पूछे जाते थे, उनके आइडियाज के ऊपर बात की जाती। और आखिर में टू इनकरेज क्रिटिकल थिंकिंग एंड प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स। व्हाट इज क्रिटिकल थिंकिंग? ये वही बात है जिसको हायर ऑर्डर ऑफ थिंकिंग कहते हैं, जिसको सोक्रेटिस ग्रेड 1 रेड करते थे। यानी उनकी जो ग्रेडिंग थी या रेटिंग थी उसमें ग्रेड 1 में क्रिटिकल थिंकिंग होती थी। इसको हाई ऑर्डर थिंकिंग इसलिए कहा जाता था कि उसमें थिंकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स डेवलप किए जाते थे। ग्रेड 2 थिंकिंग में जिस तरह मैंने आपको बताया कि इर्द गिर्द की चीजों से मुतालिक जो पहले से कॉन्सेप्ट्स हैं उसको अंडरस्टैंड किया जाता है। और ग्रेड 3 थिंकिंग लेवल या थिंकिंग आईक्यू लेवल उन लोगों का होता है जो सिर्फ अपने इर्द गिर्द मौजूद लोगों को ही डिस्कस करते हैं, रादर देन आइडियाज को डिस्कस करते हैं। सोक्रेटिस का कहना था स्ट्रॉन्ग माइंड्स डिस्कस आइडियाज, एवरेज माइंड डिस्कस इवेंट्स एंड वीक माइंड्स डिस्कस पीपल, जैसा कि अभी हम इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। The Socratic method, also known as method of Elenchus, Elenctic method or Socratic debate. It is a form of cooperative argumentative dialogue between individuals based on asking and answering the questions to stimulate critical thinking and to draw out ideas underlying different किस्म की presuppositions। यानी सोक्रेटिस का जो गोल होता था, या सोक्रेटिस अपने माइंड में एक एंड जो सेटल करते थे, वो एंड ये होता था कि जो उनके इर्द गिर्द मौजूद उनके स्टूडेंट्स हैं या उस वक्त मौजूद उस डिस्कशन में जितने भी लोग हैं उनके साथ आर्गुमेंटेटिव डायलॉग किया जाए। और वो सिर्फ और सिर्फ ऐसा डायलॉग ना हो जिस तरह हमने देखा कि रेट्रिक के वे में जो सोफिस्ट टीचिंग करते थे कि उस डायलॉग में सिर्फ आपने ऐसे आर्गुमेंट जनरेट करने हैं जिसमें आपने आर्गुमेंट को जीतना है या उस आर्गुमेंट में सक्सेस हासिल करनी है, रादर देन सोक्रेटिस वो आर्गुमेंट डेवलप करते थे जिससे सवाल जवाब पैदा हो। बेशक उन सवालों के जवाब में ऐसे सवाल पैदा हो जाएं जो उस आर्गुमेंट या उस थीसिस का एंटी थीसिस जनरेट करते। जिस तरह सोक्रेटिस का मानना यह था कि जब सवाल पैदा किया जाता है तो नई थॉट सामने आती है, आउट ऑफ द बॉक्स सोचने का मौका मिलता है, जिसको सोक्रेटिस हाई ऑर्डर थिंकिंग भी कहते हैं। और जब ये हाई ऑर्डर क्रिटिकल थिंकिंग आती थी सामने तो नए आइडियाज आते थे, कुछ नई सुपोजिशंस होती थी। फॉर एग्जांपल जस्टिस के ऊपर नए कॉन्सेप्ट हमें सामने मिलते हैं जो हम प्लेटो की रिपब्लिक में भी देखते हैं। प्लेटो की एक फर्दर जो लिटरेचर है जिसको हम द लॉज के नाम से जानते हैं, स्टेट्समैन के नाम से जानते हैं। प्लेटोनिक डायलॉग में हम फर्स्ट 13 डायलॉग्स में ऐसी बहुत सी चीजें देखते हैं जो सोक्रेटिस और थ्रेसिमेकस के दरमियान होती हैं, जो कि एक सोफिस्ट था या सोफिस्ट का फॉलोवर था, उससे बहुत सी चीजें जनरेट की जाती। स्टूडेंट्स, सोक्रेटिक मेथड को हम कोशिश करते हैं आज के पाकिस्तान पे अप्लाई करते हैं एक थ्योरी के। मैंने ये जो थ्योरी है जिसको जुडिशियल एक्टिविज्म की थ्योरी कहते हैं, इसको इसलिए भी चूज किया है कि बहुत से हमारे वो स्टूडेंट्स जो सोशल साइंसेस में न्यू एंट्री हैं या नए एडमिशंस हैं उनके, या जिनको सोशल साइंस अभी अट्रैक्ट किया है, और पाकिस्तान में चूंकि पिछले 5-7 साल से एक नया कॉन्सेप्ट हमारे सामने जुडिशियल एक्टिविज्म का आया है और मीडिया के थ्रू बहुत से लोग हमारे सुप्रीम कोर्ट के 2 बड़े और बहुत ज़्यादा वेल नोन जजेस, जिसमें एक जस्टिस इफ्तिखार चौधरी और जस्टिस साकिब निसार, इनको जानते हैं। तो हम अप्लाई करते हैं सोक्रेटिक मेथड को इनकी जुडिशियल एक्टिविज्म पे, और पाकिस्तान में जो जुडिशियल एक्टिविज्म का कॉन्सेप्ट सरफेस हुआ इसके ऊपर। और हम एज्यूम करते हैं कि एज्यूम कीजिए कि आज अगर सोक्रेटिस जिंदा होते तो वो किस तरह अपने सोक्रेटिक मेथड एलेंकस या डायलैक्टिक्स के थ्रू आज के दौर के इंटेलेक्चुअल्स को एंगेज करते, आज के दौर के सोफिस्ट को एंगेज करते, और आज के दौर के उन लोगों को एंगेज करते जो सिर्फ रेट्रिक के ऊपर ही बात कर रहे हैं, रादर देन ट्रू नॉलेज को, ओरिजिनलिटी को और ट्रुथ को फाइंड आउट करने। जुडिशियल एक्टिविज्म रेफर्स टू जुडिशियल रूलिंग्स दैट आर suspected of being based on personal opinion rather than on existing law.
یہ ایک جرنل ایک ڈیفینیشن ہم نے جوڈیشل ایکٹیویزم کی پک کی ہے. اس میں کہا جاتا ہے کہ جوڈیشل ایکٹیویزم ایک ایسا عمل ہے جس میں رولنگز ہوتی ہیں, کچھ ورڈکٹس سامنے آتے ہیں, کچھ فیصلے سامنے آتے ہیں جو بیسڈ ہوتے ہیں پرسنل اوپینین کے رادر دین آن ایگزسٹنگ لا. یعنی کوئی ایسا اسپیسیفک لا کا ڈھانچہ نہیں ہے جس کے تحت یہ عمل کیا جاتا ہے, بلکہ جو جج ہوتا ہے وہ اپنے ایکسپیرینس, اپنے ایکسپوجر, اپنے لا کا بیک گراؤنڈ, اپنے جوڈیشل جو پوری کی پوری ان کا ایکسپیرینس ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے, قانون کو سامنے رکھتے ہوئے, کانسٹیٹیوشن کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی پروڈنس, اپنی ذہانت, اپنی عقل مندی کو استعمال کرتے ہوئے انٹرپریٹیشن کرتے ہیں, جس سے معاشرے میں کچھ نئی چیزیں, تبدیلیاں سامنے آتی ہیں. کچھ ایڈمنسٹریٹو چیزیں جو ہالٹ کا شکار ہوتی ہیں, رکی ہوئی ہوتی ہیں, کچھ کرپشنز کے ایشوز آپ دیکھتے ہیں, کچھ ایگزیکٹو پاورز جو لوگوں کے بینیفٹ میں استعمال نہیں ہو رہی ہوتی, یا پبلک کے جو ڈفرنٹ ایشوز ہوتے ہیں اس کو ڈائریکٹلی ایڈریس کیا جاتا ہے. It is sometimes used as an antonym of judicial restraint. Judicial restraint بھی ایک عمل ہے امریکہ میں, اس کا مظاہرہ کیا گیا. سب سے پہلے جوڈیشل ایکٹیویزم کا بھی وہاں مظاہرہ کیا گیا, پھر جوڈیشل ریسٹرین کا دور آیا. جوڈیشل ریسٹرین میں جو پرسنل انٹرپریٹیشن ہے, ایک اپنا پروڈنس کا استعمال کرنا اور لا کی یا ایگزسٹنگ لا کی باؤنڈری سے باہر جا کے کوئی اقدام کرنا ہے, اس سے جو معزز ججز ہوتے ہیں, چاہے وہ ہائی کورٹ کے ججز ہو یا سپریم کورٹ کے ججز ہو, وہ ریسٹرین کا مظاہرہ کرتے ہیں اور قانون کی باؤنڈری میں رہتے ہوئے چیزوں کو چلنے دیتے ہیں. The definition of judicial activism and the specific decision that are activists are controversial political issues. Normally دیکھا گیا کہ جوڈیشل ایکٹیویزم میں جتنا بھی ایکٹیویٹیز کی گئی وہ پولیٹیکل موٹیویٹڈ ایکٹس تھے, پولیٹیکلی موٹیویٹڈ انٹرپریٹیشن تھی, یا پھر کہیں نہ کہیں ایگزیکٹیوز یا پولیٹیکل جو اس کے اوپر آپ سمجھ لیں کہیں نہ کہیں شیڈو نظر آتا تھا. اور ایسا پاکستان میں بہت زیادہ ہوا, جیسے افتخار چودھری کے دور میں بہت زیادہ ہوا, اور پھر ہم نے ریسنٹ پاس میں دیکھا جیسے ثاقب نثار کے دور میں. فار ایگزامپل ہم نے ایک بہت بڑی موومنٹ دیکھی 2009 تک. آپ دیکھتے ہیں کہ جو ایک وکلا کی ایک موومنٹ تھی, لائر موومنٹ جس کو کہا جاتا ہے, جس سے ری انسٹیٹ کیا گیا افتخار چودھری صاحب کو, اور ایک ایسی جوڈیشری ہمارے سامنے آئی جس کو ایک امپریشن دیا گیا کہ یہ اسٹیٹ کا وہ آرگن ہے. اس طرح سے اب ریوائیو ہوگی ہے جوڈیشری, جس سے اسٹیٹ جو ہے وہ ایک سیدھے راستے پر اور کانسٹیٹیوشن کے اکارڈنگلی اپنے تمام کام کرے گی, اس کے لیے وہ باؤنڈ ہوگی اور اسٹیٹ کے انسٹیٹیوشن اس کو فالو کریں گے انٹل انلیس جوڈیشری جو ہے وہ پھر اپنا رول ادا کرے گی اپنی باؤنڈری سے باہر آ کے. یعنی جو کیسز اس کے پاس جاتے ہیں, رادر دین دیٹ جوڈیشری اپنی یا ہائی کورٹ یا اپیکس کورٹس اپنی رٹس کو اسٹیبلش کریں گے, جس میں آپ کو وارنٹو بھی کہہ سکتے ہیں, مینڈمس بھی کہہ سکتے ہیں, سرشراری بھی ایک جوڈیشل رٹ ہے. اس کے علاوہ ہم نے ایک مشہور جوڈیشل رٹ دیکھی ہے سو موٹو. تو اس سے سوسائٹی میں obviously بات ہے, ایڈمنسٹریشن میں اور میڈیا نے اس کو بہت زیادہ ہائپ بھی دی, تو ایک اسپیسیفک قسم کا چینج آیا اور زبان زد عام ایک عام انسان تک جوڈیشری کے اس رول, اس ایکٹس کے بہت سی چیزیں ڈے ٹو ڈے افیئر میڈیا نے پروموٹ بھی کی, اور کافی حد تک جو پبلک لیول کے انڈیویجول لیول کے ایشوز تھے وہ بھی ریز ہوئے, گورنمنٹ لیول کے ایشوز بھی سامنے آئے. لیکن کیا یہ والا جوڈیشل ایکٹیویزم ہمارے سامنے آیا ہے, جو نیشنل جوڈیشل ایکٹیویزم پاکستان میں آیا, کیا سوکریٹیز جب اس کو ایگزامن کرتے ہیں یا سوکریٹک ماڈل آف ایلینکس ہم سپوز کرتے ہیں, تو سوکریٹیز اس پہ کیسے سوال ریز کرتے؟ آج کے دور میں سوکریٹک وے آف ٹیچنگ کیا ہوتا, سوکریٹک ڈائلیکٹکس اس کے بارے میں کیا ہوتا, اس کی ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرتے ہیں. What is judicial activism in Pakistan? How it came to surface? Why it was needed? What are its fruits to the society? My definition of judicial activism and reasons. یہ میں suppose کر رہا ہوں basically Socrates کو یا Socratic definition of judicial activism اور اس کی reasons کیا ہوں. تو one by one in question
جی اسٹوڈنٹس، تو سب سے پہلے واٹ از جوڈیشل ایکٹیویزم ان پاکستان. جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ سوکریٹیز اگر آج یہاں پر ہوتے تو وہ تو سب سے پہلے کہتے کہ جوڈیشل ایکٹیویزم پاکستان میں کیا ہے. کیا اٹ از ان لیٹر اینڈ اسپرٹ the same judicial activism which we usually search or find in different literatures. اس کی نوعیت کیا تھی؟ جس نوعیت کا یہ جوڈیشل ایکٹیویزم تھا، اس کے پیچھے کون سی ایسی طاقتیں تھی جس کی وجہ سے اس کو سرفیس کیا گیا؟ اگر یہ سرفیس ہو بھی گیا تو اس کی ضرورت کیا تھی، نیڈ کیا تھی، کازل ریلیشن شپ کیا تھا، کاز اینڈ ایفیکٹ کیا تھا. اور جو جوڈیشل ایکٹیویزم ہم نے کئی سالوں میں دیکھا اور دو ڈیفرنٹ ادوار میں دیکھا، سابقہ معزز جو ہمارے ججز تھے سپریم کورٹ کے، جناب افتخار چودھری صاحب اور جناب ثاقب نثار صاحب، تو what are its fruits to the society؟ آج کی موجودہ سوسائٹی یعنی معاشرہ یعنی سماج جو پاکستان کا ہے، اس میں اس کا فائدہ کیا ہوا؟ کتنے حد تک ایگزیکٹیوز نے اپنا کام ٹھیک طریقے سے کیا؟ کس حد تک جوڈیشری کے مڈل اور لوور لیول جو کیڈر سسٹم ہے وہاں پر ریفارم آ سکا؟ کس حد تک سوشل جسٹس پاکستان کی عوام کو ملا؟ کتنا سستا انصاف پاکستان کو ملا؟ وہ جو ریفارم کیے گئے، ان ریفارم کا باقی اداروں پر کیا ایفیکٹ ہوا؟ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ جو ہم ڈفرنٹ قسم کے ریٹرک دیکھا کرتے تھے، اس کا کیا ریزلٹ آیا؟ بہت سے کیسز جن کو بہت ہائپ دی گئی میڈیا کے تھرو، اخبارات کے تھرو، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، جس میں بہت سے کمنٹس آتے تھے ججز کے، ان کا کیا بنا؟ معاشرے کا ایز اے ہول جوڈیشری سے ریلیٹڈ ایک جو اپنا تاثر تھا وہ کیا رہا، پہلے کیا تھا اور اب کیا ہے، اور الٹیمیٹلی پاکستانی سٹیزن کو اس کا کیا فائدہ، رول آف لا کو اس کا کیا فائدہ ملا، سپریمیسی آف جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کو اس کا کیا فائدہ ملا، جو انٹرپریٹیشن کی معزز جج صاحبان نے، اس انٹرپریٹیشن سے مملکت خدا داد پاکستان کا کیا بھلا، پاکستان میں رہنے والے ایک عام شہری کا اس سے کیا فائدہ ہوا. اور یہ جو جوڈیشل ایکٹیویزم تھا جس کو ہم جسٹس کا ایکٹیویزم بھی کہتے ہیں، نظام عدل کا جسٹس کہتے ہیں، اس نے پاکستان کو کون سا سوشل جسٹس سسٹم دیا؟ کیا طاقتور کے لیے آج بھی قانون الگ نہیں؟ کیا طاقتور بیماری کے بہانے سے جیل سے باہر نہیں آ سکتے؟ لاکھوں لوگ جیل میں مر سڑ جاتے ہیں، کیا ان کو انصاف ملتا ہے؟ کیا ان کی کیسز سنے جاتے ہیں؟ یہ جو اس قسم کا جوڈیشل ایکٹیویزم ہے، کیا پاکستان کو اس کی ضرورت تھی؟ اور اگر تھی تو کیا تبدیلیاں آئیں؟ ان تبدیلیوں کا ایفیکٹ کیا ہوا؟ یاد رکھیے گا، it is also a judicial proverb that جو جسٹس ہے it must be seen. یہ ورڈکٹس میں نظر نہیں آنا چاہیے، یہ معاشرے میں نظر آنا چاہیے. عدل کے نظام سے معاشرے میں تبدیلی نظر آنی چاہیے. کانسٹیٹیوشن انٹرپریٹیشن اور کانسٹیٹیوشن سپریمیسی میں بڑا فرق ہوتا ہے. وہ کب ہوگا، کیسے ہوگا اور کب تک ہوتا جائے گا، اس کے ایفیکٹس کیا ہیں. اور آج جوڈیشل ریسٹرین کا اگر دور کہیں نہ کہیں پایا جاتا ہے، دیکھیے جو معاشرہ ہوتا ہے، جو ریاست ہوتی ہے، اس کا آپس میں ایک ریلیشن شپ ہوتا ہے. I am politically associated to the state of Pakistan because میں اس کا سٹیزن. Being a citizen of Pakistan، میرے اور آپ کے بینیفٹس کہاں پر ہیں؟ ہم ٹیکس پے کرتے ہیں، ڈائریکٹ ٹیکس بھی پے کرتے ہیں اور انڈائریکٹ ٹیکس بھی پے کرتے ہیں، بہت زیادہ ہائی اماؤنٹس کا ٹیکس پے کرتے ہیں. ادارے، پالیٹیشنز، گورنمنٹس ان ٹیکس کو یوٹیلائز کرتی ہیں. اگر رانگ وے میں یوز کیا گیا ہے، اپنی جائیدادیں بنائی گئی ہیں، تو جوڈیشری کا کیا کام بنتا ہے؟ وہ ایکٹیویزم صرف دکھانے کے لیے تھا یا اس کی کوئی پروڈکٹ فائنلائزیشن سٹیج بھی ہمارے سامنے کبھی آئی؟ کیا اس عوام کے ساتھ کیے جانے والے وعدے، چاہے وہ جوڈیشری کی طرف سے کیے گئے ہوں یا پھر پولیٹیکل سسٹم، اداروں کی طرف سے یا گورنمنٹس کی طرف سے کیے گئے ہوں، اس کا کوئی حل ہمیں نظر آئے گا؟
IPPs इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर जो थे, रेंटल पावर प्रोजेक्ट्स जो थे, जिनके ऊपर करोड़ों नहीं अरबों रुपए की करप्शन साबित हो चुकी, आउट ऑफ द वे जाकर एक बहुत ज्यादा मार्जिन स्प्रेड क्रिएट करके बहुत सी इंडस्ट्रीज को फायदा दिया गया है, जिसमें बिजली बनाने वाले इदारे हैं, प्राइवेट इदारे हैं जो बिजली बनाते हैं, महंगी बिजली आवाम को बेचते हैं, उनका एहतसाब हुआ कि नहीं हुआ? ताकतवर जो माफियाज हैं, जो प्रॉपर्टी में जो डेवलपर्स हैं, उनके खिलाफ एहतसाब होगा कि नहीं होगा? जिन्होंने इसी मुल्क के टैक्स पेयर का पैसा लूटा है, अपनी जायदादें, अपनी हुकूमतें बनाई हैं, अपने आप को सर्व किया है, वो पैसा पाकिस्तान में आएगा कि नहीं आएगा? तो फिर ये जुडिशरी एक्टिव क्यों हुई? और अगर आज सोक्रेटिस जिंदा होते तो उनकी डेफिनेशन ऑफ जुडिशियल एक्टिविज्म क्या होती और उसकी क्या रीजन? जो मैं सोक्रेटिस थॉट्स को अंडरस्टैंड कर सका हूं, या जो मेरी अपनी एक राय है, उसे आप इख्तलाफ भी कर सकते हैं। सोक्रेटिस ये तमाम सवाल पैदा करते और इस पर डिस्कशन करते, और इस डिस्कशन से जब कंक्लूजन की तरफ जाते, यानी थीसिस, एंटीथेसिस, और जब सिंथेसिस हो जाता तो उसका एक और एंटीथेसिस अपनी डेफिनेशन से बनाते, जो कि एक अजम्पशन बेस्ड डेफिनेशन हो सकती थी कि जो निज़ाम अदल यानी जस्टिस का सिस्टम सोसाइटी को दिया ही इसलिए जाता है कि सोशल ऑर्डर आए, और ऑर्डर तब तक नहीं आता जब तक तमाम के तमाम मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी या समाज के तमाम मेंबर्स के ऊपर, तमाम सिटीजन्स के ऊपर कानून यकसां लागू ना हो, चाहे वो कोई जज ही क्यों ना हो, उस पर भी उतना ही कानून लागू होना चाहिए। चाहे वो कोई आम रेडी बान ही क्यों ना हो, कोई आम ठेले वाला ही क्यों ना हो, कोई आम रिक्शा ड्राइवर या मजदूर ही क्यों ना हो, कोई आम ऑफिशियल ऑफिस में 9 to 5 जॉब करने वाला ही क्यों ना हो, कोई आम डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर, ट्रेनर, टीचर, मैं, आप, स्टूडेंट, कोई क्यों ना हो, यकसां उसके ऊपर लॉ इम्प्लीमेंट होना चाहिए, और वो कानून के दायरे के अंदर ही हो, कानून ताकतवर हो, जिसको सुप्रीमेसी ऑफ लॉ कहते हैं। तो सोक्रेटिस ये एक्टिविज्म की डेफिनेशन देते कि जो जुडिशरी है या जुडिशियल एक्टिविज्म है, इसका मतलब है कि ऐसा निजाम जिसमें लोगों को बगैर लाखों करोड़ों रुपए लगाए, बगैर अपनी सारी की सारी जिंदगी अपनी जूतियां घीसे बगैर इंसाफ मिलता, उनके डोर स्टेप पर मिलता। ऐसा पाकिस्तान ना होता जिसमें जो कल्प्रेट हैं वो कई अरसे तक केसेस को चलाते हैं और बड़े आसानी से छूट जाते हैं। ऐसा ना होता कि जो जेलों में भी हैं उनको फुल फैसिलिटीज दी जाती। ऐसा ना होता कि लाखों करोड़ों लोग एक तरफ अलग 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते और बाकी के अशराफिया जिन पर बहुत संगीन किस्म के इल्जाम हैं, उनकी सेहत का ख्याल रखा जाता है और इस तरह से रखा जाता है कि उनको हर किस्म की आज़ादी भी दी जाती है। इंसाफ की जब बात आती है तो कहा जाता है पाकिस्तान से बिजनेस कम्युनिटी नाराज हो जाएगी, चली जाएगी। डिफरेंट किस्म के बेल आउट पैकेजेस दिए जाते हैं, डिफरेंट किस्म की स्कीम्स लाई जाती हैं, एमनेस्टी, माफी, यानी आपने जो कुछ चोरी किया, जैसा भी चोरी किया, जिस मर्जी का चोरी किया, उससे बेशक आपने टेररिज्म फैला दिया, उससे बेशक आपने ड्रग ट्रैफिकिंग कर दी, ह्यूमन ट्रैफिकिंग कर दी, माफिया बना दिए, लोगों की जिंदगियां तबाह कर दी, होर्डिंग कर दी, कुछ भी आपने कर दिया, बस आप इतना % टैक्स पे करें और आप आज से साफ हैं। ये क्योंकि मुल्क इस वक्त बुरे हालात से गुजर रहा है, हुकूमतें मजबूर हैं। तो फिर एक्टिविज्म कहाँ गया? तो जो सोक्रेटिक क्वेश्चंस थे वो मैंने आपके सामने रखे और इस जसारत और इस वे के साथ रखे कि हम अज्यूम कर रहे हैं कि अगर आज सोक्रेटिस होते तो वो इस वे में हमें पढ़ाते, हमें इंटरेक्ट करने का मौका देते, हमसे डायलॉग करते और इस किस्म के कॉन्सेप्ट सरफेस करते। उम्मीद ये की जाती है कि शायद आज भी उनको वही हेमलॉक ऑफर किया जाता, लेकिन याद रखिएगा सोक्रेटिस की जो थॉट्स हैं ये बहुत से अदवार में, बहुत से दौरों में, बहुत सी एपिक्स और बहुत सी एराज में आपको नजर आएंगे कि मजहबी लोग जितने भी आप देखते हैं, मजहबी जितने भी रहनुमा आप देखते हैं, वो कहीं ना कहीं इसी तरह के मॉडल प्रेजेंट करते हैं। अगर हम निज़ाम इस्लाम को देखें
اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کو دیکھیں، اسلام میں ریاست مدینہ کے کانسیپٹ کو دیکھیں اور 30 سال خلفائے راشدین کا دور دیکھیں، تو کہیں نہ کہیں وہاں پر ہمیں وہ تمام چیزیں، ایک آئیڈیل اسٹیٹ، ایک آئیڈیل جوڈیشل سسٹم، ایک آئیڈیل جسٹس، ایک آئیڈیل سوشل جسٹس، ایک آئیڈیل پولیٹیکل سورینٹی اور ایک عام انسان کے مسائل کا حل، اکنامک سسٹم تمام نظر آتے ہیں۔ اس سے پھر ہم یہ ڈیڈیوس کر سکتے ہیں کہ سوکریٹک مائنڈ جو ہے وہ ایک نیوٹرل مائنڈ ہے جو سوسائٹی کی بھلائی کے لیے آتا ہے، اور یہی وہ پولیٹیکل فلاسفر اور تھنکر ہیں جنہوں نے کئی ہزار سال تک یورپ میں ایک ریولوشن لایا۔ اور آج آپ دیکھتے ہیں تمام اسکینڈینیوین کنٹریز کو دیکھیں، چاہے 2 بار جنگ عظیم فرسٹ ورلڈ وار اور سیکنڈ ورلڈ وار کا وکٹم جرمنی دیکھیں، آج وہ سٹیبل ہے۔ جاپان دیکھیں، ہیروشیما ناگاساکی کے باوجود سٹیبل ہے۔ چائنا آپ دیکھیں ایمرجنگ پاور بن چکا ہے۔ آپ کے ویسٹ میں جتنے بھی ممالک ہیں وہ، کیونکہ وہاں پر سوکریٹک ڈیبیٹ ہوتی ہے، چاہے وہ اسمبلی میں ہو، چاہے وہ انسٹیٹیوشنز میں ہو، چاہے وہ اسٹوڈنٹس میں ہو، چاہے وہ جوڈیشری میں ہو، اس سے سوال پیدا کیے جاتے ہیں، ایک سوشل جسٹس اور سوشل آرڈر کا سسٹم دیا جاتا ہے۔ وہاں پر جوڈیشل ایکٹیویزم کی انٹرپریٹیشن بھی اور ہوتی ہے اور اس کے بینیفٹس بھی اور ہوتے ہیں، اور یہی ہمارا مقصد ہے کہ ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو اس وے سے ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کریں ان کی پولیٹیکل تھاٹس کے بارے میں، پولیٹیکل سائنس میں بھی آگے فردر ہم مسلم پولیٹیکل تھاٹس کو پڑھیں گے، پھر کمپیریٹیو پالیٹکس کو پڑھیں گے، کمپیریٹیو پولیٹیکل سسٹمز کو پڑھیں گے، پاکستان کی پالیٹکس کو پڑھیں گے، آئیڈیالوجی اینڈ ڈائنامکس آف پالیٹکس آف پاکستان کو پڑھیں گے، پاکستان کے کرنٹ ایشوز کو پڑھیں گے، تو پھر ہمیں بہت سی چیزیں سمجھ آئیں گی اور تھاٹ پرووکنگ آئیڈیاز آئیں گے، جس سے ہمیں یہ جو ہم پولیٹیکل سائنس کا نالج گین کر رہے ہیں اس کو پریکٹیکلی امپلیمنٹ کرنے میں بہت زیادہ فائدہ ملے۔ اسٹوڈنٹس، اب ہم دیکھیں گے کہ why Socrates was sentenced to death and what we deduce from the philosophy of this great teacher of mankind. Factors which lead to Socrates' death. وہ کون سے فیکٹر تھے جس کی وجہ سے ساکریٹیز کو وہ ہیملاک پینا پڑا، وہ زہر کا پیالہ پینا پڑا، اور وہ کون سی ایسی وجہ تھی کہ ساکریٹیز نے ایگزائل کو ایکسپٹ نہیں کیا، ملک بدر ہونا ایکسپٹ نہیں کیا، بلکہ موت کو گلے لگایا۔ سب سے پہلا جو ریزن تھا جس کے اوپر ابھی ہم نے جوڈیشل ایکٹیویزم کی جب ساکریٹک تھیوری کو اپلائی کیا، تو وہ ساکریٹیز کا وے آف کوسچننگ تھا اس وقت کے گاڈز کو، اس وقت کے سوشل سسٹم کو، اس وقت کے پولیٹیکل سسٹم کو، اس وقت کی جوڈیشل سسٹم۔ دوسری، his challenging way of teaching، جس کو ایلینکس یا ڈائلیکٹک بھی کہتے ہیں، which deteriorated the vague thoughts of sophists۔ جس طرح آج کے دور میں بھی بہت سے سافسٹ موجود ہیں، تو تب بھی سافسٹ اسکول آف تھاٹ موجود تھا، تو ان کا جو ویگ تھاٹس تھی، جو دنیاوی چیزوں سے ریلیٹڈ تھی، ہیڈونزم کے کانسیپٹ اور یوٹیلیٹیرینزم کے کانسیپٹ سے اس کو چیلنج کیا گیا۔ اس وقت کے جو کانسیپٹ آف ریٹرک کی جو ڈیبیٹ کی ٹیچنگ دی جاتی تھی اس کو چیلنج کیا گیا۔ His acceptance among Athenian youth۔ ایک اور ریزن یہ بھی تھی کہ اس کو یوتھ میں بہت زیادہ ایکسیپٹنس ملتی تھی، جس کی وجہ سے وہاں کی جو ایلیٹ تھی، چاہے پولیٹیکل ایلیٹ ہو، چاہے بزنس ایلیٹ ہو، وہاں کے جو سٹیزنز تھے، انٹلیکچوئل لوگ تھے، وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ یوتھ کو ٹارنش کر رہا ہے اور اس سے یوتھ ہمارے خلاف ہو جائیں گے، سسٹم کو کوسچن کرنا شروع ہو جائیں گے، اور جو ہم غلطیاں اور برائیاں کر رہے ہیں ہمیں اس کا جواب دہ ہونا پڑے گا۔ His criticism to Athenian democratic values، obvious سی بات ہے وہ Athenian democratic values ہی تھی جس کی وجہ سے اسپارٹا نے پیلوپونیشین وار میں ایتھنز کو بہت زیادہ ڈیمیج کر دیا تھا، اور ایتھنز کافی حد تک اپنی جو الائنسز تھی، باقی کوئی 50-100 کے قریب اور سٹی سٹیٹس پالیسیز اس وقت جو گریس کی سٹی سٹیٹس موجود تھی، جو ایتھنز کے ڈائریکٹلی سوورینٹی میں تو نہیں آتی تھی لیکن ایتھنز کی جورسڈکشن میں آتی تھی، اور وہ ایتھنز کو اپنا سینئر یا اپنا مین اتھارٹی مانگتے تھے، وہ بھی ایتھنز سے الگ ہو چکی تھی۔ اور آخری چیز، his commitment to the search of truth even sacrificing his life، کیونکہ ساکریٹیز کا ماننا یہ تھا کہ جو ریئل ٹروتھ ہے وہ نالج، وہ ورچو ہے، اور وہ ورچو تب تک آپ کو نہیں ملتی جب تک آپ اپنی سیلف کو ریکگنائز نہیں کرتے، اپنی سیلف کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے۔ اور سیلف کو جب آپ انڈرسٹینڈ کرتے ہیں تو آپ دو چیزوں کو ہی دیکھتے ہیں، ایک
जिसके बारे में सोक्रेटिस कहते हैं द ओनली गुड इज नॉलेज एंड द ओनली बैड या द ओनली इवल इज इग्नोरेंस। जब आप अपनी सेल्फ को अंडरस्टैंड करते हैं, अपनी नीड्स को अंडरस्टैंड करते हैं और अपनी सेल्फ में जस्टिस लेके आते हैं, ईमानदारी लेके आते हैं, मॉरल वैल्यूज लेके आते हैं और थॉट प्रोवोकिंग आइडियाज लेके आते हैं, क्रिटिकल थिंकिंग लेके आते हैं, तो अल्टीमेटली आप विर्चू पे पहुंच जाते हैं और वो विर्चू आपको हैप्पीनेस की तरफ लीड करता है। स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर के आखिर में हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे कि हमने डिड्यूस क्या किया सोक्रेटिस। तो सबसे पहली चीज तो जो सोक्रेटिस से हमने अंडरस्टैंड की और डिड्यूस की कि मुझे और आपको अगर पॉलिटिकल साइंस को अंडरस्टैंड करना है तो उससे सबसे पहले हमने रियल नॉलेज और ट्रूथ को हासिल करना है। जो फिलोसोफर होता है वो लॉजिक से बात करता है, विजडम से बात करता है, वो किसी न किसी क्वेश्चन के आंसर को तलाश करता है और एग्जिस्टिंग सोशल कंस्ट्रक्शन या सोशल बिलीव्स को आंखें बंद करके फॉलो नहीं करता। वो ब्लाइंड फॉलोवर नहीं होता, अंधी तकलीद नहीं करता, बल्कि वो क्वेश्चन रेज करता है और अपने उस थर्स्ट को सेटिस्फाई करता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज हमने सोक्रेटिस से ये सीखी कि जब आपके पास नॉलेज आता है तो आप मोस्ट वैल्यूड पर्सनैलिटी बन जाते हैं और आपकी वैल्यू सिर्फ आपके लिए नहीं होती बल्कि बाकी माशरे में भी आपने कंट्रीब्यूट करना है, सोसाइटी को रिटर्न करना है। और वो रिटर्न क्या है? आपने लोगों में विजडम देना है। आपने हेडोनिस्टिक और यूटिलिटेरियनिस्टिक कॉन्सेप्ट्स को, रेट्रिक के कॉन्सेप्ट्स को, सोफिस्ट के कॉन्सेप्ट्स को ही फॉलो नहीं करना बल्कि रियल नॉलेज को भी हासिल करना है और उससे सोसाइटी के अंदर आपने एक बैलेंस लेके आना है, ऑर्डर लेके आना है, मॉरल वैल्यूज लेके आनी है, क्योंकि मुआशरा इंसानों से बनता है। इसी मुआशरे में फिर हुकूमतें बनती हैं, इसी मुआशरे में फिर इदारे बनते हैं, इसी मुआशरे की हुकूमतें, लोग, इदारे मिलकर उस मुआशरे के किसी कॉन्स्टिट्यूशंस पर एग्री करते हैं और फिर उस सोशल ऑर्डर को फॉलो करने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए ब्यूरोक्रेसी यानी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का एक पूरा नेटवर्क बिछाया जाता है। फिर एग्जीक्यूशन ऑफ एग्जेक्टिव ऑर्डर्स किए जाते हैं और ये तमाम की तमाम चीजें कानून के ताबे होती हैं। फिर एक बेहतरीन लाइफ मिलती है जिसको हम कलेक्टिव गुड भी कहते हैं, जिसको हम हैप्पीनेस भी कहते हैं, जहां जजा और सजा का निजाम भी पाया जाता है। विश यू बेस्ट ऑफ लक। अल्लाह हाफिज़।